बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाई, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खैरियत से रखे, आमीन। सूरह फातिहा, सूरह इखलास और सूरह कौसर को पढ़ने पर अल्लाह ताला ने हैरान कुन मौजज़ात रखे हैं और मौजूदा दौर में जो लोग रिस्क के मामले में हर वक्त परेशान रहते हैं, इसको पढ़ने से अल्लाह पाक रिस्क की परेशानी खत्म कर देते हैं। अल्लाह करीम ने सूरत के पढ़ने पर इतनी ज्यादा बरकत रखी हैं कि जो कोई भी रिस्क की परेशानी में इन सूरतों को अपने घरों में नमाज की पाबंदी के साथ पढ़ना शुरू कर देता है, अल्लाह पाक उसके घर में रिस्क की परेशानी को तो मुकम्मल तौर पर खत्म फरमा देते हैं और दूसरा इनाम अल्लाह की जानिब से उस इंसान के लिए दिली तौर पर ऐसा सुकून नसीब होता है जो दुनिया में किसी और शय से नसीब नहीं हो सकता। और ये कितनी बड़ी सादत है इंसान के लिए। मुझे आज भी अच्छी तरह याद है कि 4 साल कबल इस्लामिक टीचर चैनल पर एक बहन का बार बार व्हाट्सएप मैसेज आ रहा था। वो वहां अपनी एक ही परेशानी का बार बार जिक्र बताते हुए ये कह रही थी कि खाविन सऊदिया में एक कंपनी के साथ काम करते थे। उस वक्त घर के हालात बहुत ही अच्छे थे। आप जानते हैं कि जब इंसान के हालात अच्छे हों तो उसका फर्क घर के माहौल पर भी पड़ता है। बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ते हैं, उनका खाना पीना, लाइफस्टाइल बाकी सबसे अच्छा होता है। फिर इन्हीं दिनों में ऐसा हुआ कि अचानक सऊदिया में वो कंपनी बंद हो गई और खाविन पाकिस्तान आ गए। जैसे ही वो पाकिस्तान आए तो 1 साल तक वो काफी कंपनियों में काम काज के लिए अप्लाई करते रहे, मगर किसी ने ऐसा रिस्क बांध रखा था कि फिर दूर दूर तक उम्मीद नजर ही नहीं आ रही थी कि उनको नौकरी मिले। फिर पाकिस्तान में भी वो मारे मारे फिरते रहे। आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि अच्छे हालात से जब अचानक हालात तब्दील होना शुरू हो जाएं तो उस वक्त क्या नौबत आती है। कुछ जमा पूंजी थी, वो भी 1 साल में खत्म हो गई। स्कूल की फीसें काफी ज्यादा थीं, अब कर्ज भी काफी ज्यादा चढ़ गया है। समझ नहीं आ रही थी कि क्या हो गया। किसी की ऐसी नजर लगी कि एकदम से हालात ही बदल गए। अपनी गाड़ियों में जाते घूमते अब हालात ऐसे तब्दील हो गए कि गाड़ियां भी फरोख्त कर डाली। किसी ने खाविन को मशवरा दिया था कि रिफ्रेशमेंट का बिजनेस शुरू कर दो, कुछ ना कुछ तो घर रोजाना की बुनियाद पर आता ही रहेगा, जिससे घर का खर्चा निकलता रहेगा, वरना जो तुम्हारे पास जमा पूंजी है ये तो सारी खत्म हो जाएगी। फिर लोगों से कर्ज लेते रहना और तुम्हारी नस्लें भी कर्ज देती रहेंगी। ये उस बंदे की बात मेरे खाविन के दिल पर लगी। उन्होंने मुझसे मशवरा किया तो मैंने भी उन्हें काम की इजाजत दे डाली। फिर उन्होंने रिफ्रेशमेंट का काम शुरू किया तो वो भी नहीं चल रहा। बड़ी मुश्किल से उसका किराया पूरा होता है। आपके चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब किया हुआ है, वहां पर आपके वज़ाइफ देखे तो समझ नहीं आ रही थी कि कौन सा वजीफा करूं। जब इंसान परेशानी में होता है तो उसको समझ ही नहीं लगती। कोई बताता है ये पढ़ लो, ये पढ़ लो, हालात तब्दील हो जाएंगे। किसी ने बताया जादू है, किसी ने तावीज किए हैं, काफी जगहों से इलाज भी करवाया, मगर कोई फर्क नहीं पड़ा। जब यही परेशानी बता रही थी तो उनको सूरह फातिहा, सूरह कौसर और सूरह इखलास का वजीफा करने को दिया। जैसे ही उन्होंने ये अमल शुरू किया तो साथ साथ वो बहन राब्ते में थी। फिर अभी 1 माह ही गुजरा था कि उन्होंने दोबारा मैसेज किया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करीम ने कारोबार इस तरह बढ़ाया कि खाविन का रिफ्रेशमेंट का काम ऐसा चल पड़ा। अब 1 माह में बहुत अच्छी रिकॉर्ड आमदनी हुई। हमने उनको ये बताया, बहन आप इस अमल को जारी रखें, इससे आपको इतनी माल दौलत हासिल होगी कि आपकी नस्लों के लिए काफी होगी। अल्लाह पाक आपको इस अमल से ऐसा रिस्क जारी फरमा देंगे कि वो 7 नस्लों तक कभी खत्म नहीं होगा। फिर 1 माह कबल उसी बहन का मैसेज आया कि इस्लामिक टीचर हम आपसे मिलना चाहते हैं। वो मिलने के लिए आए। उन्होंने बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल से अल्लाह पाक ने ऐसी बरकत डाली, शहर में मजीद 5 ब्रांचें हम लोगों ने ओपन की हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर ब्रांच से इतना हासिल हो रहा है कि शाम को पैसों की झोलियां भरकर जाते हैं। उन्होंने खुद ये बात बताई है कि मैंने जिसको भी ये अमल करने को दिया उनके हालात अचानक से तब्दील हो जाते। हमने इस अमल को अभी तक जारी रखा हुआ है। इस अमल ही की वजह से हम पर सारा कर्जा भी खत्म हो गया और अब पहले से बहुत अच्छे हालात में जिंदगी बसर कर रहे हैं। तो इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, वो वजीफा हर कोई परेशान बहन बेटी भाई कर सकता है।
وہ وظیفہ کرنا اس طرح سے ہے کہ سب سے پہلے تو آپ اپنے گھر میں نماز کی 100% پابندی کر لیں، نماز کے عادی بن جائیں۔ گھر میں کوئی فرد ایسا نہ ہو جو نماز نہ پڑھتا ہو، کیونکہ نماز فرض ہے۔ اگر ساری رات آپ تہجد پڑھ لیں تو صبح اگر نماز فجر آپ سے رہ جاتی ہے تو ساری رات آپ کی ذکر میں گزری ہو، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ نماز کی پابندی اپنے اوپر لازم کر لیں، پھر ہر نماز میں 10 بار سورہ فاتحہ، پھر 10 بار سورہ اخلاص اور 10 بار سورہ کوثر پڑھیں۔ یہ عمل آپ کو 40 دن تک تو ضرور جاری رکھیں۔ عورتیں ایام خاص میں یہ عمل نہیں کر سکتی، البتہ گھروں میں مرد حضرات یہ عمل جاری رکھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جس دن آپ یہ عمل شروع کریں گے، آپ خود ہی دیکھیں گے کہ آپ کا ہر آنے والا دن گزرے ہوئے دن سے مزید بہتر ہوتا جائے گا۔ آپ کے حالات بہت تیزی کے ساتھ بدل جائیں گے۔ آپ کے حالات جتنے مرضی خراب ہو، آپ پر جتنا مرضی قرض ہو، یہ وظیفہ شروع کرتے ہی اللہ آپ کے حالات تبدیل کرنا شروع کر دیں گے۔ عمل شروع کرتے وقت آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ ہم تو گناہگار بہت زیادہ ہیں، معلوم نہیں ہماری دعائیں وظائف قبول ہوں یا نہ بھی ہوں۔ تو پیارے دوستو، آپ مکمل یقین کے ساتھ اس عمل کو جاری رکھیں گے تو اللہ کی ذات پر امید رکھیں گے، رب کریم کبھی آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ وہ تو اس کو بھی نوازیں گے، اس کی 7 نسلیں بھی آباد رہیں گی اور اس رزق سے فائدہ اٹھائیں گی اور کسی کی محتاج نہیں ہوں گی۔ اپنے اللہ کریم کی محبت کا یہ واقعہ بھی سن لیں۔ آپ اللہ سے مانگتے وقت اپنے گناہوں کو مت دیکھا کریں کہ میں تو بہت گناہگار ہوں، مجھ سے بہت گناہ ہوئے ہیں۔ وہ تو غفور الرحیم ذات ہے۔ آج آپ توبہ کر لیں، اپنے اللہ کو منا لیں، اس سے صلح کر لیں، وہ بھی جلد مان جاتا ہے۔ حضرت سیدنا عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک عورت اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ اسے زنا کا حمل تھا۔ وہ عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں وہ کام یعنی زنا کر بیٹھی ہوں جس پر حد واجب ہوتی ہے، آپ مجھ پر حد قائم فرما دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے والی کو بلا کر ارشاد فرمایا، اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور جب وضع حمل ہو جائے تو اسے میرے پاس لے آنا۔ پھر ایسا ہی ہوا، یعنی وضع حمل کے بعد ولی اسے لے کر حاضر خدمت ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اسے اس کے کپڑوں کے ساتھ باندھ دیا جائے، پھر اسے رجم کر دیا جائے۔ پھر سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر نماز جنازہ پڑھائی تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ عرض گزار ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اس پر نماز جنازہ پڑھا دی، حالانکہ اس نے زنا کا ارتکاب کیا تھا۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یقیناً اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اس کی یہ توبہ اہل مدینہ کے 70 افراد پر تقسیم کر دی جائے تو انہیں کافی ہو جائے، یعنی ان کی مغفرت ہو جائے۔ اور کیا اس سے افضل کوئی عمل پاتے ہو کہ اس نے اپنی جان خود اللہ عز و جل کے لیے پیش کر دی؟ تو اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، گناہگاروں کی توبہ تو بے شمار واقعات سے بھری پڑی ہے۔ ماضی قریب میں دیکھا جائے تو مشہور پاکستانی کرکٹر جو کہ گلیمر کی دنیا میں ڈوبے ہوئے تھے، ان کے رجوع اللہ کے واقعات بھی نمایاں نظر آتے ہیں۔ ایک اہم ترین واقعہ مشہور گلوکار جنید جمشید کا ہے، جس نے شہرت کی بلندیوں پر پہنچنے کے باوجود گانا بجانا چھوڑ کر اللہ سے تعلق جوڑ لیا۔ کہیں نوح و لوط علیہ السلام جیسے انبیاء کی بیویاں جہنم کا ایندھن بن رہی ہیں، تو کہیں فرعون جیسے دشمن دین کی بیوی آسیہ اسلام قبول کر کے جنت میں ختم المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کا شرف حاصل کر رہی ہیں۔ کہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سردار چچا ابو لہب جہنم کے پست ترین درجات میں گر رہا ہے، تو کہیں بلال رضی اللہ تعالی عنہ جیسا غلام ابن غلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کی لگام پکڑے جنت میں داخل ہو رہا ہے۔ آخر میں آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور جاتے جاتے آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ایسے ہی مزید اسلامک وظائف کے ساتھ آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کریں، اور اگر آپ تک ہمارے وظائف یا ویڈیوز نہیں پہنچتی تو اس کے ساتھ ہی گھنٹی کا بٹن ہے، اس کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے۔ شکریہ۔